वज़ीर-ए-आज़म की IT ट्रेनिंग के मंसूबों पर तेज़ी से अमल दरामद की हिदायत। शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत अहम इजलास। हवाई टेक्नोलॉजी के वफ़द की शिरकत। 3 लाख नौजवानों को ICT ट्रेनिंग की फराहमी से मुतालिक अमूर का जायज़ा। नौजवानों को डिजिटल महारतों से आरास्ता करने के लिए मुख्तलिफ इक़दाम पर तबादला ख्याल। हवाई टेक्नोलॉजीज़ के नुमाइंदों का पाकिस्तान में जदीद तरबियती प्रोग्राम के लिए अपने आज़म का इजहार। गुज़श्ता बरस में हवाई टेक्नोलॉजीज़ के साथ मुआहदों पर अमल दरामद का भी जायज़ा। टेक्नोलॉजी के फ़रोग़ और डिजिटल इनकलाब में नौजवानों का कलीदी किरदार है। हुकूमत नौजवानों को जदीद महारतों से लैस करने के लिए हर मुमकिन ताउन फराहम कर रही है। हवावे के ICT ट्रेनिंग प्रोग्राम से IT बरामदात में इजाफा होगा। नौजवानों को रोज़गार के हसूल में मदद मिलेगी। वज़ीर-ए-आज़म की गुफ्तगू। 3 लाख पाकिस्तानी नौजवानों को ऑनलाइन तरबियत फराहम की जाएगी। ICT ट्रेनिंग पोर्टल का बाकायदा इफ्तिताह वज़ीर-ए-आज़म करेंगे। कोई मजदूर भूखा ना सोए। मरियम नवाज ने मजदूरों की फलाह के लिए प्लान तलब कर लिया। वज़ीर आला मरियम नवाज का पंजाब भर में कम अज़ कम उजरत का नफाज यकीनी बनाने का हुक्म। मजदूरों की फलाह बहबूद के लिए अहम मनसूबे की मंजूरी दे दी। लाहौर डिफेंस रोड पर 200 बेड का कार्डियोलॉजी सेंटर बनाने का फैसला। रहीम यार खान में 50 बेड के नए सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल की असूली मंजूरी। मरियम नवाज ने पंजाब भर में लेबर कॉलोनीज बनाने के लिए प्लान भी तलब कर लिया। सोशल सिक्योरिटी हॉस्पिटल्स की रिवैम्पिंग का भी हुक्म। पंजाब को मजदूरों की फलाह बहबूद के हवाले से मिसाली सूबा बनाने का अज़्म रखते हैं। मेहनत कश अल्लाह के दोस्त हैं, उन्हें नाराज़ नहीं कर सकते। मजदूर की उजरत, इलाज मुआवजा, बेहतरीन रोज़गार और अपनी छत हुकूमत की जिम्मेदारी है। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज। पार्लियामेंट का मुश्तरका इजलास आज से पहर 3 बजे होगा। स्पीकर कौमी असम्बली सरदार अयाज सादिक इजलास की सदारत करेंगे। मुश्तरका इजलास का एक निकाती एजेंडा जारी। सदर मुमलिकत आसिफ अली ज़रदारी मुश्तरका इजलास से खिताब करेंगे। सदर मुमलिकत हुकूमत की 1 साला कारकर्दगी का अहाता करने के साथ तजावीज़ भी देंगे। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास में अपोजिशन की हिकमत अमली क्या होगी। PTI पार्लिमानी पार्टी का इजलास आज दिन 2 बजे तलब। PTI और सुन्नी इत्तेहाद के तमाम अरकान पार्लियामेंट पहुँचने ये हिदायत जारी कर दी गई। पार्लियामेंट के मुश्तरका इजलास के दौरान एहतजाज की हिकमत अमली बनाई जाएगी। मदारिस और उलमा पर हमले कहाँ का जहाद है। जितने हमले करते हो करो, मदारिस और उलमा कायम रहेंगे। जो बंदूक इस्लाम के खिलाफ इस्तेमाल हो, ये जहाद नहीं दहशत गर्दी है। ये काली आंधियाँ हैं, आकर गुजर जाएंगी। ये मदारिस बाकी रहेंगे। मौलाना हामिदुल हक पर हमला मेरे घर और मेरे मदरसे पर हमला है। इस तरह की कार्रवाइयाँ करने वाले सफाक और दहशत गर्द हैं। मौलाना फजल रहमान का खुड़ा खटक में खिताब। JUI सरबराह की दारुल उलूम हकानिया आमद। बम धमाके में शहीद मौलाना हामिदुल हक के इसाले सवाब के लिए फातिह ख्वानी की। मौलाना फजल रहमान आपके साथ इस एहतजाज में आते हैं मुश्तरका इजलास के दौरान, तो इसका मतलब है कि फिर मुझे तो जरदारी साहब के लिए डेस्क बजाते नजर आ रहे हैं। मेरा ख्याल है चंद माह के लिए शायद अपोजिशन की ग्रैंड अलायंस का सेहरा जो है सजाने की ख्वाहिश होगी और 5-6 माह के बाद जो है जब वक्त ज़ाय हो जाएगा तो फिर कहेंगे कि जी हमारे रास्ते जुदा हो गए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मसला ये है कि हम किसी एक फैसले पे ठहरते ही नहीं है। अपोजिशन के 10 अरकान कौमी असम्बली फॉर्म 47 की वजह से ऐवान में है। शेर अफजल मरवत का इंकशाफ। मौलाना फजल रहमान अपोजिशन इत्तेहाद के 6 माह ज़ाया करेंगे, फिर छोड़ जाएंगे। मौलाना फजल रहमान अपोजिशन में है ही नहीं। PTI वालों का मसला ये है कि एक फैसले पर डटे नहीं रहते। आनी बेंच किसकी तजवीज़ थी, PTI तहकीकात करे और नाम सामने लाए। PTI का सोशल मीडिया और यूट्यूबर्स बानी PTI के कंट्रोल में नहीं। सलमान अकरम राजा अडयाला जेल के बाहर कैंप लगाएं, उनसे माफ़ी मांग लूँगा। शेर अफजल मरवत की प्रोग्राम टुनाइट विद समर अब्बास में गुफ्तगू। मुस्तफ़ा आमिर कत्ल केस। कब्र कुशाई के बाद मकतूल की मेडिकल रिपोर्ट तैयार। कब्र कुशाई के बाद मुस्तफ़ा आमिर की बॉडी से 11 नमूने लिए गए। नमूनों में किसी भी नशा आवर चीज़ के शवाहिद नहीं मिले। रिपोर्ट पर प्रिंसिपल इन्वेस्टिगेटर, मामले तफ्तीशकार और टेक्निकल मैनेजर के दस्तखत मौजूद। रिपोर्ट पुलिस को जमा कराई जाएगी।
روایات اور مذہبی رواداری کسی بھی ملک کی شناخت ہوتی ہے. برداشت ہمارے مذہب کا اہم جز ہے. ملک کو مذہبی منافرت سے پاک کریں گے. پرتشدد رویے قوم اور ملک کے لیے باعث شرم ہے. اس سرزمین پر سب کا برابر حق ہے. آئین پاکستان میں اقلیتوں کے حقوق کا تحفظ کیا گیا ہے. اقلیتوں کو مذہبی رسومات کی ادائیگی کی مکمل آزادی حاصل ہے. پنجاب حکومت کی جانب سے اقلیتی برادری کے لیے اقدامات لائق تحسین ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب کا اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ میں بہت بڑا کردار ہے. وزیر دفاع خواجہ آصف کا سیالکوٹ میں مائنورٹی کارڈ تقسیم کی تقریب سے خطاب. شفاف الیکشن ہی مسائل کا واحد حل ہے. ملک میں آئین قانون کی بالادستی کو یقینی بنانا ہوگا. ملک کی معیشت روز بروز خراب ہو رہی ہے. گزشتہ 2 سال سے ملک میں کوئی سرمایہ کاری نہیں آئی. مزید 2 کروڑ افراد غربت کی لکیر سے نیچے چلے گئے. 2 سال میں 20 لاکھ لوگ پاکستان چھوڑ چکے ہیں. مسلط شدہ حکومت ہر جگہ فیل ہو رہی ہے. رول آف لا کے لیے اپنی تحریک تیز کریں گے. تحریک تحفظ آئین پاکستان کے پلیٹ فارم سے سب پارٹیوں سے مل کر پلان بن رہا ہے. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی میڈیا سے گفتگو. ملک میں بے روزگاری بڑھ چکی ہے. امن و امان کی صورتحال خراب ہے. حکومت کو فوری طور پر آزاد اور منصفانہ الیکشن کرانے چاہیے. تمام الائنس کی میٹنگ بلا رہے ہیں. قومی ایجنڈے کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستانی عوام کے پاس جائیں گے. FIRs واپس لے کر گرفتار ورکرز کو رہا کیا جائے. PTI رہنما اسد قیصر کا مطالبہ. خیبر پختونخوا حکومت کی کارکردگی پر اظہار عدم اطمینان. PTI پشاور کا احتجاج کا اندیا. صوبے میں تیسری بار PTI کی حکومت ہے. اب بھی پشاور اہم مسائل سے دوچار ہے. خیبر پختونخوا حکومت کی کارکردگی پر اپنے ہی پارٹی رہنما اور کارکنان کی تنقید. فوری مسائل حل نہ ہونے پر احتجاج کی دھمکی. پشاور شہر میں سیوریج کا نظام تباہ ہے. بارشوں کے بعد شہر سیلاب کا منظر پیش کرنے لگتا ہے. پشاور کے کئی علاقے پینے کے صاف پانی سے محروم ہیں. پشاور کا ترقیاتی فنڈ دوسرے اضلاع میں منتقل کیا جا رہا ہے. سیف سٹی پروجیکٹ 2009 میں تجویز کیا گیا. اب تک عمل درآمد نہ ہو سکا. پشاور میں ترقیاتی کام نہ ہونے کے خلاف PTI کی ضلعی تنظیم کے اجلاس کا اعلامیہ جاری. وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی آذربائیجان کے ہم منصب سے ملاقات. دونوں رہنماؤں کا دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال. باہمی دلچسپی کے شعبوں میں تعاون کو مضبوط بنانے پر اتفاق. اسحاق ڈار کی انڈونیشیا کے وزیر خارجہ سے بھی ملاقات. مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دینے پر بات چیت. وزیر خارجہ کی ملاقاتیں OIC وزرائے خارجہ کونسل کے غیر معمولی اجلاس کی سائیڈ لائنز پر ہوئیں. وزیر اعظم سے ارکان قومی اور صوبائی اسمبلی کی ملاقات. رکن قومی اسمبلی اظہر قیوم نہرا، رکن قومی اسمبلی عبدالغفار بٹو اور رکن صوبائی اسمبلی فدا حسین بٹو شامل. متعلقہ حلقوں کے امور اور ملک کی مجموعی اور سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال. وزیر اعظم کی ارکان کو عوام سے رابطہ رکھنے اور ان کے مسائل حل کرنے کی ہدایت. آج میئر کراچی نے کہا کہ اس کے پاس اختیارات نہیں. میئر کراچی گورنر ہاؤس آئیں ان کو بتاتا ہوں بغیر اختیارات کیسے کام ہوتا ہے. دل سے کام کرنا ہو تو اختیار نہیں اخلاق کی ضرورت ہوتی ہے. کراچی شہر میں کچرے کے انبار لگے ہوئے ہیں. گورنر سنگھ کامران ٹسوری کے تنقیدی وار. ملک میں بارشوں کے ایک اور سپیل کی نوید. آج سے مغربی ہواؤں کا نیا سلسلہ داخل ہوگا. پنجاب، خیبر پختونخوا، سندھ اور بلوچستان میں بارشوں کی پیش گوئی. پہاڑوں پر برف باری کا امکان. لاہور، اسلام آباد، پشاور، کوئٹہ اور دیگر شہروں میں اربن فلڈنگ کا خدشہ. مری گلیات سمیت دیگر پہاڑی علاقوں میں بارش اور برف باری متوقع. کشمیر اور گلگت بلتستان میں بھی بادل برسیں گے. حیدرآباد، سکھر میں بھی بارش کا امکان. کراچی میں پیپلز بس سروس کے اوقات میں توسیع کا اعلان. سینئر وزیر شرجیل میمن کا کہنا ہے کہ 15 رمضان سے بس سروس رات 1 بجے تک چلائی جائے گی. ٹائم میں توسیع کا فیصلہ عوام کو بہتر اور سہولت بخش سفری آپشن فراہم کرنے کے لیے کیا گیا. حکومت سندھ کراچی کے شہریوں کی فلاح و بہبود کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کر رہی ہے. شہر عقائد کے عوام پیپلز بس سروس کی توسیع شدہ اوقات کی سروس کا بھرپور فائدہ اٹھائیں.